बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। ग़ैब की बातें न्यूयॉर्क से लाइव इस प्रोग्राम के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर। मैं हूँ महमूद अहमद अवान, आपका मेज़बान, और मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं दौरे हाज़िर की इंतहाई अहम, मोहतरम और मुक़्तदर इल्मी और रूहानी शख्सियत हज़रत मौलाना मुफ्ती मुनीर अहमद आख़ून साहब। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। हज़रत का शुमार दौरे हाज़िर के बहुत ही अहम और जय्यद उलमा में से होता है, जिन्होंने रूहानी और इल्मी मैदान में बहुत मेहनत की है। आपसे हर हफ़्ते उनकी मुलाकात होती है, बल्कि हर इतवार को, जिसमें हम डिस्कस करते हैं शरई और दीनी मसाइल, और हज़रत बताते हैं आपके मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में, चाहे उनका ताल्लुक़ नफ़सियाती मसाइल से हो, शरई मसाइल से हो, या आपके मुआशी मसाइल से हो। और इसके अलावा हज़रत बताते हैं आपके ख्वाबों की ताबीर, और ये मीरास उनको अपने आबा व अजदाद से मिली है, और हज़रत इसमें बहुत माहिर समझे जाते हैं। हज़रत कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं? अच्छा हज़रत, पिछले प्रोग्राम में तो हम हाज़िर नहीं हो सके थे किसी ख़ास वजह से। उससे पहले जो हमारा आखिरी लाइव प्रोग्राम था, उसमें हम डिस्कस कर रहे थे फ़रिश्तों के बारे में। आपने बताया था कि फ़रिश्तों की तादाद कितनी है, उनकी तख्लीक़ किस तरह हुई, और क्या वजह थी कि अल्लाह ताला ने ये सारी बातें। आज हम बात करेंगे कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर फ़रिश्ते किस तरह असरअंदाज होते हैं। जैसे कि हमने कई दफ़ा इस प्रोग्राम में बताया भी है कि ये ग़ैब की बातें, जो प्रोग्राम इसका नाम इसलिए रखा गया है कि ये उस निज़ाम के बारे में हम बातें करते हैं जो हमें नज़र नहीं आता। तो ज़ाहिर है फ़रिश्ते उस निज़ाम का बहुत बड़ा हिस्सा हैं। तो हमारे नाज़रीन को ये फ़रमाइएगा कि जो शब व रोज़ के जो हैं अंजाम देते हैं अपने उमूर, और इस हवाले से इस्लाम क्या ख़बर देता है कि फ़रिश्तों की हमारी ज़िंदगी के जो मसाइल हैं ये रोज़मर्रा के, उसके हवाले से क्या ज़िम्मेदारी है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। जैसे कि अहादीस तय्यबा में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले 4 फ़रिश्ते पैदा फरमाए, जिब्राईल, मीकाईल, इसराफ़ील और इज़राईल। ये 4 फ़रिश्ते सबसे पहले पैदा किए गए हैं, और सबसे आखिर में इनको मौत आएगी। इन 4 फ़रिश्तों के ज़िम्मे अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ उमूर लगा रखे हैं। चुनांचे एक हदीस में आता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ सरगोशी फरमा रहे थे, तो अचानक आसमान से फटने की आवाज़ आई। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक तरफ हट गए और सुकड़ने लगे, यहाँ तक उनका बाज़ हिस्सा बाज़ के अंदर दाखिल होने लगा और ज़मीन के साथ लग गए। इतने में एक फ़रिश्ता नमूदार हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, और उसने रब्बे कायनात का सलाम पहुँचाया और कहा कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे पूछते हैं कि आप साहिब हुकूमत नबी बनना चाहते हैं या इबादत गुज़ार बंदा। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने वहाँ से इशारा किया पस्त रहने का, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए। तो आपने फरमाया कि मैं इबादत गुज़ार बंदा रहना चाहता हूँ। तो ये जब कहा तो फ़रिश्ता आसमान की तरफ उरूज कर गया। उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल से पूछा कि ये क्या माजरा है। मैं चाहता था कि पूछूं कि ये कौन है, लेकिन तेरी हालत देखकर मैं रुक गया पूछने से कि तू सुकड़ कर ज़मीन से लग गया। उस पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, ये इसराफ़ील फ़रिश्ता था, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसको आपके पास भेजा था। जब से अल्लाह ताला ने इसको पैदा किया है, ये अल्लाह के सामने सफ़ बस्ता खड़ा है और कभी इसने निगाह नहीं उठाई। ये पहली मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ने आपके पास इसको भेजा है और ये पैगाम दिया है। जब अल्लाह ताला किसी बात का हुक्म फरमाते हैं उमूर दुनिया में से, तो लौह महफूज के अंदर वो रकम कर दिया जाता है, और इसकी नज़र लौह महफूज पर रहती है, और लौह महफूज इसके माथे के साथ आके टकराती है। ये माथे को हरकत देता है और उस हुक्म को पढ़ता है। अगर वो हुक्म मेरे मुतल्लिक़ होता है तो मुझे वो हुक्म पहुँचा देता है, अगर वो हुक्म मीकाईल के मुतल्लिक़ होता तो मीकाईल को वो हुक्म पहुँचा देता है, और अगर इज़राइल के मुतालिक वो हुक्म होता तो इज़राइल को हुक्म पहुँचा देता है। तो इस तरीके से ये इसराफ़ फ़रिश्ता लौह महफूज को देखता है, तो वहाँ से ये उमूर दुनिया तक़सीम होते हैं। उस पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा कि जिब्राईल तेरी क्या ज़िम्मेदारी है। उस पर जिब्राईल ने कहा कि मेरी ज़िम्मेदारी ये है कि मैं अल्लाह के रसूलों को वही पहुँचाता हूँ, और लश्करों की मदद करता हूँ, और दुश्मनों पर अज़ाब नाजिल करता हूँ। जिहाद में?
جو جہاد جنگ و جہاد میں، اور پوچھا کہ میکائیل کی کیا ذمہ داری ہے؟ کہا کہ میکائیل کی ذمہ داری ہے کہ جو آسمان سے بارش کا قطرہ گرتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ زمین کے کس حصے پر گرا ہے، اور جو نباتات اگتی ہیں ان کو دیکھتا ہے کہ کہاں سے بیج پھوٹ رہا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ اور اسرائیل کی ذمہ داری ہے کہ وہ قبض ارواح اس کو دیا گیا ہے کہ وہ روحوں کو قبض کرتا ہے، اور اسرافیل خود وہ سور جو ہاتھ میں لے کے بیٹھا ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا امر ہوگا وہ سور پھونک دے گا۔ تو فرمایا اس انداز سے یہ امور تقسیم ہوتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ 5 فرشتے ہیں جو ہر انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، 4 تو کرامن کاتبین ہیں، نیکی اور بدی لکھنے والے، اور وہ دن اور رات کے الگ الگ ہیں، اور یہاں ایک فرشتہ مستقل ساتھ رہتا ہے۔ یوں 5 فرشتے انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اور وہ کرامن کاتبین انسان کی ہر حرکت و سکون کو لکھتے ہیں۔ یہاں تک حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ اس گدھے سے گر گیا تو اس نے اپنے گدھے کو کہا کہ تو برباد ہو، تو اس پر نیکی لکھنے والے نے کہا کہ میں اس کو کیا لکھوں، یہ تو کوئی نیکی کی بات نہیں ہے۔ تو بدی والے نے کہا کہ میں کیا لکھوں، یہ کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا گیا کہ جو بات نیکی لکھنے والا نے لکھے تو بدی والے سے کہا کہ اس کو تو لکھ لیا کر، تو گویا کہ وہ جملہ بھی محفوظ ہو جاتا ہے۔ امام مجاہد بڑے تابعی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جو مریض آہ کرتا آہیں بھرتا ہے وہ آہیں بھی لکھی جاتی ہیں، مطلب کوئی چیز ایسی نہیں کوئی ہے ایسی جو چیز ہماری نہیں کہ زبان جو سے ہاں نکلے بالکل یا شب و جس کا روز اظہار ہم کریں اظہار کریں، تو وہ بغیر نوٹس کیے ہوئے بالکل۔ اس بڑی لیے احتیاط حضرت کرنی ایک چاہیے۔ حدیث میں آتا ہے کہ 360 فرشتے ہیں جو انسان کے 360 ہڈیوں کے جوڑوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور 7 فرشتے آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں، ایک فرشتہ ماتھے کی حفاظت پر ہے، 2 فرشتے ہونٹوں کی حفاظت پر ہے۔ اور اس میں عجیب روایت میں الفاظ آتے ہیں کہ وہ ہونٹ سے جو بھی یعنی نکالتا ہے، جو بات کہتا ہے، تو یہ ہونٹوں کے فرشتے کسی بات کی کیئر نہیں کرتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کرامن کاتبین اس کا حساب کتاب لکھ رہے ہیں۔ لیکن جب وہ ہونٹ سے درود پاک پڑھتا ہے تو یہ فوراً درود پاک کو نقل کر لیتا ہے۔ یعنی صلاۃ و سلام کی عبادت کی یہ شان ہے کہ یہ ہونٹوں والے فرشتے اس کو محفوظ کرتے ہیں۔ اس طرح ہمارا نظام زندگی پورا فرشتوں کی نظر میں ہے، اور ایک ایک حرکت و سکون ہمارا نوٹ ہوتا ہے، لیکن وہ ہم سے پوشیدہ ہے، پوشیدہ وہ ہے، غیب کا اور نظام غیب ہے کا نظام جو ہے، چل رہا ہے۔ چل رہا ہے، بالکل۔ اور جو اللہ کے نیک بندے ہیں یا جو اللہ کے اولیاء ہیں، اللہ کے قریب پہنچے اپنی محنت سے عبادت کر کے، ان کے اوپر اس نظام سے چیزیں ظاہر کی جاتی ہیں۔ جی جی اور یا جو آپ وظائف بتاتے ہیں یا لوگوں کو یہ دعائیں بتاتے ہیں قرآن اور سنت سے، پھر وہ وظیفے یا وہ دعائیں ان کا اثر اس نظام پہ ہوتا ہے جو ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ ظاہر اس سے ہمیں مدد ملائکہ، ملتی ہے۔ بالکل، اللہ جو ہے ملائکوں کو مقرر کر دیتے ہیں کہ میرے فلاں نام کا ذکر کیا تو لہٰذا اس کی اس طریقے سے مدد کی جائے، کیونکہ تدبیر امور ملائکہ کرتے ہیں۔ اچھا حضرت، ایک کال ہے، کال لیتے ہیں، اور کال سے کے بعد جیسے ہم نے پچھلے پروگرام میں وعدہ کیا تھا ناظرین سے کہ جو آخرت کا سفر ہے ہمارا، بہت اہم سفر ہے، اس کی بہت منازل ہیں، مراحل، تو اس کے بارے میں بات کریں گے۔ فی الحال کال لیتے ہیں، مسز قیوم ہیں شکاگو سے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی فرمائیے۔ جی مفتی صاحب، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ نے اتنا اچھا پروگرام شروع کیا اور ہم کو بتا رہے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اسلام میں یہ ہے کہ ہنسی مذاق میں بھی طلاق ہو جاتی ہے، تو آج کل جو یہ لوگ کر رہے ہیں کہ پیپر پہ اپنی بیوی کو ڈیورس دیتے ہیں اور دوسری شادی کرتے ہیں گرین کارڈ کے لیے، اور پھر جا کے بیوی کے ساتھ رات گزارتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ۔ ہاں جی، تو اس میں بات واضح ہے کہ جو پیپر پہ یہ لوگ طلاق دیتے ہیں تو باقاعدہ وہ طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ اس میں یہ کہنا کہ پیپر ورک کے لیے ہم نے طلاق دی، طلاق تو واقع ہو جاتی ہے۔ اب یہ ایک الگ نوعیت ہے کہ کون سی طلاق دی ہے۔ اگر طلاق رجعی ہے تو ایک مرتبہ صریح طلاق کے الفاظ کہے ہیں یا 2 مرتبہ صریح الفاظ کے طلاق کے الفاظ کہے ہیں تو اس کو طلاق رجعی کہتے ہیں۔ تو وہ عدت کے اندر اندر اگر رجوع کر لے، زبانی بھی اگر کہہ دے کہ میں اپنے طلاق سے رجوع کرتا ہوں، تو نکاح ٹوٹتا نہیں ہے، تو شرعی طور پر وہ اس کی بیوی رہتی ہے۔ تو اگر اس قسم کا کوئی پروسیس ہے تو اس میں تو یہ نکاح ختم نہیں ہوتا اور وہ اس کی شرعی بیوی رہتی ہے، اور پیپر ورک کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ دوسرے طریقے سے وہ پوری کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس نے 3 طلاق لکھ دی، 3 مرتبہ ڈائیورس اس میں لکھ دیا ہے، تو اس صورت کے اندر جو ہے وہ طلاق مغلظہ ہو جاتی ہے، یا